अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यूट्यूब के चैनल गाइड टू लर्निंग इंग्लिश में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मोहम्मद शहाबुद्दीन, एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, एक तो ये तरीक़ा होता है कि हम खुद कोई काम करते हैं, कोई और नहीं बल्कि हम खुद कोई काम को अंजाम देते हैं, करते हैं। और एक दूसरा तरीक़ा होता है कि हम खुद कोई काम ना करके किसी और से कोई काम करवाते हैं या उस काम के होने का सबब और ज़रिया बन जाते हैं। ऐसे अफ़ाल को इंग्लिश में कॉज़ेटिव वर्ब्स कहा जाता है, जिसके लिए मेक, हैव, गेट, हेल्प और लेट वगैरह का इस्तेमाल किया जाता है। आज के सबक में हम यही पढ़ने वाले हैं कि इनका इस्तेमाल कैसे होता है, यानी पॉजिटिव वर्ब का क्या क़वाइद है, क्या तरतीब है, वगैरह वगैरह। तो दोस्तों, ये सबक बहुत ही अहम है। अगर इसे आपने नहीं समझा तो अंग्रेज़ी तर्जमा करना बहुत मुश्किल हो जाएगा। इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक देखें और अच्छे से समझ कर मशक़ करने की पूरी कोशिश करें। तो चलिए बिला ताख़ीर शुरू करते हैं। यूज़ ऑफ़ पॉजिटिव वर्ब्स, अफ़आल मुतअद्दी बदो मफ़ऊल का इस्तेमाल। सबसे पहले हम जानते हैं कि ये है क्या, इसकी तारीफ़ क्या हो सकती है। तो यूँ समझ लीजिए कि जब सब्जेक्ट यानी फ़ाइल खुद कोई काम ना करे बल्कि किसी दूसरे से करवाए या दूसरे से करवाने का सबब या ज़रिया बने, ऐसे जुमलों को अंग्रेज़ी में कॉज़ेटिव वर्ब कहा जाता है। इसे आसानी से यूँ भी समझ सकते हैं कि एक तो हम इस तरह बोलते हैं, मैंने काम किया, मैंने खाना पकाया, मैंने घर बनाया। वो भेजता है, वो पढ़ाता है, हम लिखते हैं, वगैरह वगैरह। अब इन जुमलों में काम करना, खाना पकाना, घर बनाना, भेजना, पढ़ाना, लिखना वगैरह वगैरह जो अल्फाज आए हैं, ये सब काम खुद फ़ाइल यानी सब्जेक्ट कर रहा है, किसी और से नहीं करवा रहा है। लेकिन हम कभी कभी इस तरह भी बोलते हैं, इसी को जैसे बोल लें कि मैंने खालिद से काम करवाया। मैंने किया के बजाय मैंने खालिद से काम करवाया, मैंने उससे खाना पकवाया, मैंने मेमार से घर बनवाया। वो भेजवाता है, वो पढ़वाता है, हम लिखवाते हैं। तो इन जुमलों में ये सब काम फ़ाइल ख़ुद नहीं कर रहा है बल्कि दूसरों से करवा रहा है या उन सब काम के होने या करने का सबब और ज़रिया बन रहा है। ऐसे ही जुमलों को कॉज़ेटिव वर्ब्स कहा जाता है। उम्मीद है बात कुछ हद तक समझ में आ गई होगी। इस तरह के जुमलों को बनाने के लिए अमूमन 5 वर्ब्स का इस्तेमाल होता है, यानी यूँ कह लीजिए 5 अल्फाज होते हैं। मेक, गेट, हैव, लेट, हेल्प, अमूमन इन्हीं का इस्तेमाल होता है। अहम नोट्स, सबसे पहले हम कुछ अहम नोट्स जान लेते हैं इसके बारे में। पहला नोट ये है कि इन 5 अल्फाज का इस्तेमाल एक्टिव वॉइस यानी मारूफ में होता है, जबकि इनमें से सिर्फ गेट और हैव का इस्तेमाल पैसिव वॉइस में होता है। दूसरा नोट ये है कि ये तमाम अल्फाज मेन वर्ब यानी असल फ़ेल की तरह इस्तेमाल होते हैं, जैसे कि टेंस में होते थे। यानी इन्हें पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर में और इसी तरह फर्स्ट, सेकंड, थर्ड फॉर्म के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि टेंस में होता है। तीसरा नोट ये है कि जब जुमला एक्टिव वॉइस में हो यानी फ़ेल मारूफ में हो, तो इन अल्फाज के साथ ऑब्जेक्ट के बाद फर्स्ट फॉर्म का इस्तेमाल होता है, वर्ब की पहली शक्ल का। लेकिन गेट के साथ हमेशा 2+ वर्ब 1 का इस्तेमाल होता है, यानी जो पहली फॉर्म होती है वर्ब की, उससे पहले 2 का भी इस्तेमाल होता है। वो 2 लगाना ज़रूरी होता है हमेशा। अलबत्ता हेल्प के बाद 2 लगाने और ना लगाने का इख्तियार है, यानी हेल्प के बाद जो वर्ब आएगा तो उसमें 2 लगा भी सकते हैं और नहीं भी लगा सकते हैं, दोनों इख्तियार हैं। नोट नंबर 4, चौथा नोट ये है कि इंग्लिश बहुत ही कंफ्यूजिंग ज़ुबान है, इसलिए इसमें मेक की जगह कभी गेट और गेट की जगह कभी हैव का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बल्कि आपको महसूस होगा कि मेक, गेट और हैव में से हर एक को एक दूसरे की जगह इस्तेमाल कर लेते हैं। नोट नंबर 5, पाँचवा नोट ये है कि इनमें से लेट और हेल्प ये दर हकीकत कॉज़ेटिव वर्ब नहीं है, यानी असलन तो ये कॉज़ेटिव वर्ब नहीं है, लेकिन इनके बनाने की जो तरतीब है यानी जो स्ट्रक्चर है बिल्कुल कॉज़ेटिव वर्ब ही की तरह है, इसलिए इसमें इसे शुमार कर लिया गया है और इसी के साथ इस्तेमाल किया जाता है लेट और हेल्प को। चलिए आगे बढ़ते हैं। इस तरह के जुमले बनाने के 2 तरीक़े होते हैं, 2 पैटर्न होते हैं। सबसे पहला पैटर्न हम पढ़ेंगे एक्टिव वॉइस, यानी पहला जो तरीक़ा होता है वो फ़ेल मारूफ का होता है। फ़ेल मारूफ के तरीक़े पर हम बनाते हैं और वो क्या होता है कि अगर काम करवाने वाला यानी जो कोई काम करवा रहा है किसी से, तो अगर काम करवाने वाला
اور جس سے کوئی کام کروایا گیا ہے دونوں کا ذکر ہو، یعنی جو جملہ ہوتا ہے اردو یا ہندی میں، اس میں اگر کام کروانے والے اور جس سے کوئی کام کروایا گیا ہے دونوں کا ذکر ہو، تو اس صورت میں ایکٹیو وائس والا طریقہ استعمال ہوگا، یعنی جو ابھی پہلا پیٹرن ہے اس کا استعمال ہوگا، کام کروانے والا اور جس سے کام کروایا گیا ہو، یہ دونوں کا ذکر ہو ان دونوں کا، تو ایکٹیو وائس والا طریقہ استعمال ہوتا ہے۔ اس کی ترتیب یعنی اسٹرکچر یہ ہوگا، سب سے پہلے سبجیکٹ لکھیں گے، اس کے بعد کازیٹیو ورب جو ہے اس میں سے کوئی بھی لکھ دیں گے، یعنی جو پانچوں آئے ہیں ان میں سے کوئی بھی لکھیں گے، اور اس کے بعد کوئی آبجیکٹ ہوگا، پھر ورب کی پہلی شکل ہوگی یعنی فرسٹ فارم، اس کے بعد کوئی آبجیکٹ ہوگا۔ تو سب سے پہلے میک کے بارے میں جان لیتے ہیں کہ اگر کسی سے کوئی کام زبردستی کروایا گیا ہو، یعنی فورسفلی، یا کسی طرح مجبور کیا گیا ہو، یا کوئی کام کرنے کا سبب قرار دیا گیا ہو، تو اس صورت میں میک کا استعمال ہوگا، یعنی میک کا استعمال وہاں ہوگا جہاں لگے کہ کوئی کام مجبوراً کروایا جائے یا اس میں زبردستی ہو یا فورس ہو تھوڑا سا، تو اس صورت میں میک کا استعمال کرتے ہیں۔ جیسے استاذ نے اس سے محنت کروایا، تو جملہ بنے گا دا ٹیچر میڈ ہیم ورک ہارڈ، دا ٹیچر میڈ ہیم ورک ہارڈ، استاد نے اس سے محنت کروایا۔ اب محنت کروانا ایک بذات خود بہت کم ہوتا ہے، تو استاد نے یہ کام کروایا، کام کرنے پر شاگرد کو، یہ اسٹوڈنٹ کو کچھ فورس کیا، تھوڑا سا مجبور کیا، محنت کروایا۔ میری والدہ مجھ سے روزانہ کھانا بنواتی ہے، مائی موم میکس می کوک فوڈ ڈیلی۔ تو ایک تو یہ طریقہ ہے کہ میک کے ذریعے یہ بنایا گیا ہے، تو دیکھیے اس میں میک کے ہر فارم کا استعمال ہو سکتا ہے، یعنی پاسٹ، فیوچر اور پریزنٹ سب میں بن سکتا ہے، تو یہاں میکس کا استعمال ہوا ہے۔ تو یہ جو کازیٹیو ورب جتنے ہوتے ہیں یہ ٹینس کے کسی بھی فارم میں آ سکتے ہیں، کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، ہر ایک میں استعمال ہو سکتا ہے۔ تو مائی موم میکس می کوک فوڈ ڈیلی، میری والدہ مجھ سے روزانہ کھانا بنواتی ہے۔ تم مجھ سے اپنا ہوم ورک بنوا رہے ہو، یو آر میکنگ می رائٹ یور ہوم ورک۔ میں نے اس سے کمرہ صاف کروایا، آئی میڈ ہیم کلین دا روم۔ میں نے زید کو بھجوایا، میں نے زید کو بھجوایا، کہیں بھجوایا، آئی میڈ زید گو۔ انس نے مجھ سے اس چھوٹے بچے کو پٹوایا، انس نے مجھ سے اس چھوٹے بچے کو پٹوایا۔ تو انس نے مجھ سے پٹوایا، تو انس میڈ می بیٹ، انس نے مجھ سے پٹوایا کسے؟ اس چھوٹے بچے کو، دیٹ لٹل چائلڈ۔ انس میڈ می بیٹ دیٹ لٹل چائلڈ۔ تھوڑا سا غور کریں گے تو سمجھ میں آ جائے گا۔ اگلا ہے گیٹ۔ اگر کسی کو کوئی کام کروانے پر راضی کیا گیا ہو یا منایا گیا ہو، چاہے باتوں سے اسے راضی کیا گیا ہو یا منایا گیا ہو یا پیسے دے کر یا کسی اور طریقے سے، لیکن اسے راضی کیا گیا ہو، ایسی صورت میں گیٹ کا استعمال ہوگا۔ البتہ یاد رہے کہ گیٹ کے بعد ہمیشہ 2 + ورب 1 کا استعمال ہوتا ہے، یعنی اس میں 2 لگانا ضروری ہوتا ہے۔ جیسے مثال سمجھتے ہیں، میں نے نائی سے اپنے بال کٹوائے، I got the barber to cut my hair. I got the barber to cut my hair. کہ میں نے نائی سے اپنے بال کٹوائے۔ تو یہاں دیکھیے got the barber کے بعد جو ورب کی پہلی شکل استعمال ہوئی ہے یعنی کٹ، اس سے پہلے 2 کا استعمال کیا گیا ہے، یہ ضروری ہوتا ہے۔ میری والدہ مجھ سے روزانہ کھانا بنواتی ہے، My mom gets me to cook food daily. یہ مثال پہلے بھی میک والے میں بھی آئی تھی اور اس میں بھی آئی ہے۔ تو چونکہ میک اور گیٹ یعنی یہ ان دونوں کے جو تعریف ہے، یعنی مجبور کرنا یا راضی کرانا، ان دونوں میں کچھ حد تک جو ہے تھوڑا مطابقت ہے، دونوں ایک دوسرے سے مل جاتے ہیں، ایک دوسرے کی جگہ استعمال ہو جاتے ہیں، جیسا کہ میں نے اوپر بتایا کہ ایک دوسرے کی جگہ استعمال ہوتے ہیں۔ تو مائی موم گیٹس می ٹو کوک فوڈ ڈیلی، میری والدہ مجھ سے روزانہ کھانا بنواتی ہے۔ اب یہ تھوڑا سا فورس کر کے بھی ہو سکتا ہے اور تھوڑا منع کر کے بھی ہو سکتا ہے، راضی کر کے بھی ہو سکتا ہے۔ میں نے زید کو بھجوایا، آئی گاٹ زید ٹو گو، وہ اپنے لڑکے سے اس کا ہوم ورک کرواتی ہے، شی گیٹس ہر سن ٹو ڈو ہز ہوم ورک۔ خالد نے ناصر سے کمرہ صاف کروایا، خالد گاٹ ناصر ٹو کلین دا بیڈ روم۔ تو ان سب میں دیکھیے کہ جو گیٹ کا استعمال ہوا، اس کے بعد جو آبجیکٹ آیا ہے، اس کے بعد جو ورب کی پہلی شکل آئی ہے، اس سے پہلے 2 کا استعمال ہوا، ٹی اور 2 کا استعمال ہوا، یہ لگانا ضروری ہوتا ہے۔ اور جو بھی کام بتائے گئے ان میں کسی سامنے والے سے کو راضی کر کے یا منع کر کے یہ کام کروایا گیا ہے۔ اگلا ہے ہیو۔
तीसरा है हैव, अगर किसी से दरख्वास्त करके कोई काम, रिक्वेस्ट करके कोई काम करवाया गया हो या किसी को किसी काम के करने की जिम्मेदारी दी गई हो, सौंपी गई हो, इस सूरत में हैव का इस्तेमाल होता है। जैसे मिसालों से समझते हैं, उसने मैकेनिक से अपना मोबाइल ठीक करवाया, तो मैकेनिक से मोबाइल ठीक करवाना यानी कि उसे ये काम करने की जिम्मेदारी सौंपी गई है। यूँ कह सकते हैं कि पैसे वगैरह दे करके उसे ये काम करवाया गया है। तो उसके लिए इंग्लिश है ही हैड अ मैकेनिक रिपेयर हिज मोबाइल। ही हैड अ मैकेनिक रिपेयर हिज मोबाइल। हैड यहाँ पर मेन वर्ब के तौर पर इस्तेमाल हुआ है, ये पास्ट में है, पास्ट के मेन वर्ब है। अगला है एग्जाम्पल, मैं बिजली मिस्त्री से इस ट्यूबलाइट को यहाँ लगवाऊंगा। तो आई विल हैव एन इलेक्ट्रीशियन फिक्स दिस ट्यूबलाइट हियर। आई विल हैव एन इलेक्ट्रीशियन फिक्स दिस ट्यूबलाइट हियर। मैं आज रात तुम्हें अपने भाई से कॉल करवाऊंगा। आई विल हैव माई ब्रदर कॉल यू टुनाइट। डॉक्टर ने नर्स से मरीज़ को कॉल करवाया। द डॉक्टर हैड द नर्स कॉल द पेशेंट्स। डॉक्टर ने नर्स से मरीज़ों को कॉल करवाया। द डॉक्टर हैड द नर्स कॉल द पेशेंट्स। अगला है चौथा लेट। लेट का इस्तेमाल, जब किसी को कोई काम करने की इजाज़त या छूट दी गई हो, इस सूरत में लेट का इस्तेमाल होता है। जैसे वो मुझे जाने देता है, ही लेट्स मी गो। मेरे वालिद ने मुझे अपना मोबाइल चलाने नहीं दिया। माई फादर डिडंट लेट मी यूज़ माई मोबाइल। माई फादर डिडंट लेट मी यूज़ माई मोबाइल। लेट तीनों फॉर्म एक ही तरह इस्तेमाल होता है, लेट लेट लेट। वो मुझे पढ़ने नहीं देता। ही डजंट लेट मी रीड। उसे गाड़ी चलाने दो। लेट हिम गो ड्राइव द कार। उसने ये क्यों होने दिया। वाई डिड ही लेट दिस हैपन। उसने ये क्यों होने दिया। अगला और आखिरी बढ़ते हैं हेल्प। हेल्प के इस्तेमाल की तरफ। हेल्प का इस्तेमाल उस वक्त होता है अगर किसी के कोई काम करने में या कोई काम अंजाम देने में मदद की गई हो, मुआवनत की गई हो, तो इस सूरत में हेल्प का इस्तेमाल होता है। इसमें हेल्प के बाद टू लगा भी सकते हैं और नहीं भी लगा सकते हैं, दोनों दुरुस्त है, दोनों अख्तियार है। जैसे मिसालों से समझते हैं कि मैं खालिद से मिलने में तुम्हारी मदद करूँगा। मैं खालिद से मिलने में तुम्हारी मदद करूँगा। आई विल हेल्प यू मीट खालिद। तो यहाँ मीट से पहले, हेल्प के बाद जो वर्ब आया है मीट, इससे पहले टू लगा भी सकते हैं, नहीं भी लगा सकते हैं। उसने होमवर्क करने में मेरी मदद की। ही हेल्प मी कंप्लीट माई होमवर्क। उसने वहाँ पहुँचने में मेरी मदद की। शी हेल्प मी टू रीच हियर, रीच देयर। तो टू भी लगा भी सकते हैं, नहीं भी सकते, जैसे इसमें हमने लगाया है शी हेल्प मी टू रीच देयर। क्या तुम मुझे बैग ले जाने में मेरी मदद कर सकते हो। क्या तुम मेरे बैग ले जाने में मेरी मदद कर सकते हो। कुड यू हेल्प मी कैरी माई बैग्स। मुझे नहीं समझ में आ रहा है कि सबक समझने में ये किस तरह उनकी मदद करेगा या उनके लिए मुआविन साबित होगा। आई डोंट सी हाउ दिस हेल्प्स देम अंडरस्टैंड द लेसन। अगला है अखबार पढ़ना अल्फाज याद करने में मुआविन साबित होगा। अखबार पढ़ना अल्फाज याद करने में मुआविन साबित होगा, यानी अखबार पढ़ने से अल्फाज याद करने में क्या मदद मिलती है। इंग्लिश है न्यूज़ रीडिंग विल हेल्प यू लर्न वर्ड्स। न्यूज़ रीडिंग विल हेल्प यू लर्न वर्ड्स। तो ये जो 5 अल्फाज आए हैं ये पहले तरीक़े के मुताबिक थे, यानी फर्स्ट पैटर्न 1 के तहत पहला तरीक़ा। दूसरा पैटर्न 2 हम पढ़ते हैं, दूसरा तरीक़ा है पेसिव वॉइस का, यानी फ़ेल मजहूल का। दूसरा तरीक़ा है फ़ेल मजहूल का। ये किस सूरत में होता है कि अगर काम करवाने वाले का जिक्र तो हो, यानी जो काम करवाया है जिसने, उसका तो जिक्र हो कि काम करवाने वाला फ़लाँ है, लेकिन जिसने काम किया है, यानी जिसके ज़रिए ये काम अंजाम पहुंचा है, जिसके ज़रिए ये काम किया गया है, उसका जिक्र ही ना हो। करवाने वाले का जिक्र हो लेकिन जिसने किया है ये काम उसका जिक्र ना हो, या उसे जिक्र करना मुनासिब ना हो, इस सूरत में पैसिव वॉइस के तरीक़े को इख्तियार किया जाता है और उसके लिए गेट या हैव में से किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोनों में से किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं है। तरतीब है, स्ट्रक्चर है कि सब्जेक्ट सबसे पहले, उसके बाद गेट या हैव में से कोई, यानी टेंस का कोई भी हो सकता है। गेट के जितने फॉर्म हो सकते हैं सब, और टेंस में जिस तरह ये इस्तेमाल होता है हर तरह इस्तेमाल होगा, इस तरह हैव भी, एनी टेंस, कोई भी टेंस हो सकता है। उसके बाद ऑब्जेक्ट होगा, उसके बाद वर्ब की तीसरी शक्ल का इस्तेमाल होगा, यानी वर्ब 3 का। जैसे मिसालों समझते हैं, मैंने अपने बाल कटवाए, तो इसे कह सकते हैं आई गॉट माई हेयर कट। कट
یہ تیسری شکل میں ہے، یہاں پر اس تھرڈ فارم ہے کٹ کٹ کٹ، اس کا تینوں ایک ہی جیسا ہوتا ہے اس لیے پتہ نہیں چلے گا. تو اسے آئی گاٹ مائی ہیئر کٹ، ایک تو یہ طریقہ ہوا، دوسرا آئی ہیڈ مائی ہیئر کٹ کہ میں نے اپنے بال کٹوائے. میں نے اسے پٹوایا، آئی ہیڈ ہیم بیٹن. دیکھیں یہاں پر تھرڈ فارم کا استعمال ہوا ہے. اسے یوں بھی کہہ سکتے ہیں آئی گاٹ ہیم بیٹن. اس نے ایک خط لکھوایا، ہی ہیڈ اے لیٹر ریٹن. وہ روزانہ کمرہ صاف کرواتا ہے، ہی گیٹس دا روم کلینڈ ڈیلی. یہاں دیکھیے کلینڈ آبجیکٹ کے بعد جو ہے کلینڈ کا استعمال ہوا ہے تھرڈ فارم کا. تو یہ جو تھرڈ فارم ہوگا اس کے بعد آگے آبجیکٹ اگر آئے تو وہ لگا سکتے ہیں. وہ کل اپنا گھر پینٹ کروائے گا. وہ کل اپنا گھر پینٹ کروائے گا. ہی ول گیٹ ہز ہاؤس پینٹڈ ٹمورو. وہ کل اپنا گھر پینٹ کروائے گا. اسے یوں بھی کہہ سکتے ہیں ہی ول ہیو ہز ہاؤس پینٹڈ ٹمورو. دونوں طرح صحیح ہے. میں ایک مسجد بنوا رہا ہوں، یہ کنٹینیوس ہے تو اس کے لیے ہوگا آئی ایم گیٹنگ اے مسجد بلٹ اور آئی ایم ہیونگ اے مسجد بلٹ. دونوں طرح استعمال ہو سکتا ہے، کوئی فرق نہیں. نوٹ: انگلش میں کچھ افعال ایسے ہوتے ہیں جو لازم ہوتے ہیں، جیسے ہنسنا، رونا، سونا، بیٹھنا وغیرہ وغیرہ، لیکن ان کے کوئی متعدی الفاظ نہیں آتے ہیں، یعنی انگریزی میں ان کا کوئی متعدی الفاظ نہیں آتا ہے. ایسی صورت میں انہیں متعدی بنانے کے لیے بھی کازیٹیو ورب کا استعمال کرتے ہیں. جیسے اس نے مجھے ہنسایا، ایک تو ہوتا ہے کہ میں ہنسا، ایک ہوتا ہے اس نے مجھے ہنسایا، خود تو نہیں ہنسے، اس نے مجھے ہنسایا. تو اس کے لیے بھی انہی کازیٹیو ورب کا استعمال ہوگا. ہی میڈ می لاف. تم میرے بچے کو رلاتے ہو. تم میرے بچے کو رلاتے ہو. یو میک مائی بیبی کرائی. یو میک مائی بیبی کرائی. خالد میرے بچے کو سلا رہا. خالد از میکنگ مائی چائلڈ سلیپ. کوئی تمہیں اپنے سر پر نہیں بٹھائے گا. نو ون ول میک یو سٹ آن ہیز ہیڈ. کوئی تمہیں اپنے سر پر نہیں بٹھائے گا. تو اس طرح کازیٹیو ورب میں سے مناسب الفاظ کا استعمال اس کے لیے بھی کر سکتے ہیں، یعنی لازم سے متعدی بنانے کے لیے. تو امید کرتا ہوں بات بہت حد تک سمجھ میں آ گئی ہوگی اور کازیٹیو ورب کیا ہے، استعمال کیا ہے، سمجھ میں آ گئی. ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت شکریہ. چینل کو سبسکرائب کریں. اسکرین پہ آ رہی یہ ویڈیو ضرور دیکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.